अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कानून बोलता है विद बैरिस्टर फातिमा शाहीन। नाज़रीन, हमने पिछले जो कुछ शोज रिकॉर्ड किए हैं उसमें आपने देखा होगा कि हमने पर्टिकुलरली एक इशू को पकड़ा है और उससे रिलेटेड जो सब्सटेंसिव लॉज हैं उनके बारे में आपको एजुकेट किया है, आपको बताया है। हमारा आज का जो शो है वो इस हवाले से थोड़ा मुख्तलिफ है, और मुख्तलिफ इसलिए है बिकॉज इसमें हम किसी एक पर्टिकुलर इशू और उससे रिलेटेड सब्सटेंसिव लॉज के बारे में आपको नहीं बताएंगे, बल्कि आपको बताएंगे कि जब हम पाकिस्तान में क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की बात करते हैं, जब हम क्रिमिनल प्रोसेस की बात करते हैं तो उसका मतलब क्या है, उसमें क्या मुख्तलिफ स्टेजेस इन्वॉल्व हैं। उस टाइम से लेके जब भी किसी के साथ खुदा ना खास्ता कोई क्राइम कमिट होता है, चाहे वो वायलेंस से रिलेटेड हो चाहे वो अदरवाइज हो, से लेके उस टाइम तक जब वो शख्स पूरे ट्रायल के थ्रू जाता है, यानी कि फ्रॉम द टाइम वो बंदा जब FIR लॉन्च करता है टू द टाइम जब उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, उसके बाद जो है वो चार्ज फ्रेम होता है एंड देन फाइनली जो है वो ट्रायल में जाता है एंड ट्रायल के बाद जो एक डिसीजन यानी कि वर्डिक्ट आता है। इन सब इशूज से आज के शो में बात होगी, और एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू जिस पे हम बात करेंगे वो करेंगे कि विटनेसेस की इस तरह के जो क्रिमिनल ट्रायल्स होते हैं उसमें क्या इंपॉर्टेंस होती है, किस किस्म की विटनेसेस को अदालतें जो है वो अलाउ करती हैं, किस किस्म की विटनेसेस को अलाउ नहीं करती, एंड मोर स्पेसिफिकली इस हवाले से मेडिकल प्रोफेशनल्स जो हैं उनका क्या रोल होता है। तो इन सब इशू से बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में आज मौजूद हैं बैरिस्टर सलमान सफदर साहब, जो कि रिनाउंड क्रिमिनल लॉ एक्सपर्ट हैं एंड एडवोकेट भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम सर एंड वेलकम टू द शो। और उनके साथ तशरीफ फरमा है मिस सादिया नवीद, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं और काउंसलर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू। और हमें वाया वीडियो लिंक ज्वाइन करेंगी जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा, जो कि साबिक जज रह चुकी हैं लाहौर हाई कोर्ट की। अस्सलाम वालेकुम मैडम एंड वेलकम टू द शो। इससे पहले कि हम टॉपिक ऑफ द डे पे बात करें, आइए देखते हैं एक छोटी सी रिपोर्ट जो कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एम्पावर्ड खातून की है, जिन्होंने बाय वे ऑफ हर ओन स्ट्रगल फॉर जस्टिस एक प्रेसिडेंट सेट किया है तमाम पाकिस्तानी खवातीन के लिए। तो आइए ये रिपोर्ट देखते हैं और वहीं से हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं। जमहूरी मुआशरों को दवाम तभी मुयस्सर आता है जब अदलिया मुस्तहकम और आज़ाद हो। पाकिस्तान अदलिया भी जाहो मर्तबे को बालाए ताक रखते हुए फौरी और सस्ते इंसाफ की फराहमी और मजलूमों की दादरसी के लिए सरगर्म अमल है। खदीजा सिद्दीकी केस भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। खदीजा सिद्दीकी कानून की तालिबा थी, जिसे एक रोज उसके कॉलेज के बाहर बेदर्दी से छुरियों के पैर दर पैर वार करके शदीद जख्मी कर दिया गया। खदीजा केस में मुलव्वस मुजरिम शाह हुसैन अगरचे बाअसर खानदान का चश्मो चराग था, लेकिन खदीजा ने उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया और कानून के तकाजों को मलबूज रखते हुए उसे कैसरे किरदार तक पहुंचाया। केस को फाइट करने का असल मकसद जो था वो ये था कि ये मेरी एक जंग नहीं थी, ये उन तमाम लड़कियों के लिए जंग थी। एक प्रेसिडेंट केस सेट हुआ 2019 में, जो फाइनल डिसीजन है, जो फाइनल वर्डिक्ट आया, वो एक रिपोर्टेड जजमेंट है और वो अब्यूज होती है उन तमाम केसेस में, उन तमाम खवातीन को हिम्मत देने के लिए जो कि अपने जंग लड़ने के लिए जिनको चाहिए होता है कि कोई हिम्मत देने वाला हो, कोई पूछने वाला हो, उन लोगों के लिए एक मिसाल कायम है। खदीजा केस में इंसाफ की फ्राहमी इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि असरो रसूख पाकिस्तानी अदलिया की राह में हरगिज घायल नहीं हो सकता। पाकिस्तान जमहूरी मुल्क है जहां अदलिया आज़ाद है, और पाकिस्तान का हर शहरी मुकम्मल यकीन और एतमाद के साथ इंसाफ के हसूल के लिए दस्तक दे सकता है। जी, बेसिकली आप लोगों ने रिपोर्ट देखी। मैं चाहूंगी सर डिस्कशन का आगाज आपसे करें। आप खुद खदीजा सिद्दीकी के लॉयर भी रह चुके हैं, तो आई थिंक आपका एक नैरेटिव इस सब एक्सट्रीमली बहुत क्रूशल है। जिस तरह से खदीजा ने भी कहा, इनका केस जो था इट वाज नॉट जस्ट अ विक्ट्री फॉर हर, इट वाज अ विक्ट्री फॉर ऑल द वुमेन इन पाकिस्तान, एंड ये विक्ट्री जो थी आई एम श्योर एट अ कॉस्ट आई होगी बेसिकली। तो क्या हाइज थे एंड क्या लोज थे इस विक्ट्री के? खदीजा सिद्दीकी केस के मैं थोड़े से बैकग्राउंड में जाऊंगा कि मेरी एसोसिएशन कैसे स्टार्ट हुई। बिल्कुल। मेरी जो फर्स्ट इंटरेक्शन थी और जब मैंने केस के सर्कमस्टांसेस को अंडरस्टैंड किया तो मेरी कुछ एप्रीहेंशंस थी अबाउट दिस केस। सबसे बड़ी एप्रीहेंशन तो ये थी कि एज अ लॉयर एंड एज एन एडवोकेट वुड आई बी एबल टू टेक इट टू इट्स लॉजिकल कंक्लूजन, क्योंकि आई कुड सी के रास्ते में बहुत रुकावटें आएंगी और बहुत दिक्कत होगी और ये कोई इजी और स्मूथ राइड नहीं होगी। तो सर फिर आपने क्यों डिसाइड किया, व्हाई डिड यू डिसाइड टू टेक अप इस तरह डिफिकल्ट केस? वो डिसाइड इसलिए किया बिकॉज मैंने उस स्टेज पर ये तो सब्सिक्वेंटली खदीजा के साथ एक पूरी फोर्स जो है वो खवातीन की और एनजीओज और स्टूडेंट्स सब ने उसको बहुत सपोर्ट किया, मीडिया का बहुत बड़ा किरदार। बिल्कुल जी। मगर उस वक्त मैंने उसको खासा हेल्पलेस पाया एंड एज एन एडवोकेट लॉयर इन द मेकिंग, और ये बात मुझे बहुत अफसोस
اس وقت ہوا کہ جو اٹیکر تھا وہ بھی ایک لائر تھا سو بالکل رادر دین بیکمنگ اے لائر اینڈ رادر دین ابائڈنگ the rather law than of doing the justice country. to the basically جی، profession itself. وہ سو ہم جو کنسیڈریشنز تھی وہ سب سے پہلی تو یہ تھی کہ بار کا کیا اس میں رد عمل ہوگا. بالکل پرابلی جو سب سے بڑی مجھے سپورٹ ملی، سب سے پہلے تو میں نے ریڈ کیا ختیجہ صدیقی کو کہ یہ کس حد تک ریزولوٹ ہے ٹو پروسیکیوٹ دس ٹرانزیکشن. سو سب سے پہلی بات ایسے کیسز کو کرنے سے پہلے آپ کی اپنی کنوکشن کہ ہاؤ ڈیٹرمنڈ آئی ایم ٹو پروسیکیوٹ، ہاؤ سپورٹیو یور فیملیز، بالکل جی. اور پھر کرمنل جسٹس سسٹم کتنا تعاون کر رہا ہے یا ویلکمنگ ہے. جی اس پر بھی میں آپ سے بیسکلی آپ کی رائے یہ لوں گی. تمام فیکٹرز تھے جن کو ملا کے ہائیز اینڈ لوز کی بات ہے. پروسیکیوشن ہوئی، بڑی انٹینس پروسیکیوشن تھی اور دوپہر 4 بجے تک کام ہوا. چیف جسٹس صاحب کا حکم تھا کہ یہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ ہوگی اور اس میں میڈیا کا بہت بڑا کردار تھا. میڈیا بلکہ سر مجھے تو لگتا ہے فار ونس آپ کے کیس میں میڈیا ٹرائل ورکڈ ان اے وے، ورنہ اٹس اے بلیسنگ. آپ دیکھا جائے بلیسنگ ان ڈسگائز ہی تھا، ورنہ میڈیا کا بڑا ایک نیگیٹو رول بھی ہو سکتا تھا. ویسے تو میں آئیڈیلی یہ چاہوں گا کہ اس طرح کے کیسز میں جب بھی ایک فیمیل وکٹم ہمت کر کے اگر سامنے آئی جاتی ہے تو سسٹم کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. جیسے کہ برطانیہ میں اور یو ایس میں وکٹم کی آئیڈینٹی کو اس کو منظر عام پر نہیں لانا چاہیے. بالکل. مجھے پچھلے دنوں کسی صاحب نے پوچھا آپ کا کیا رد عمل ہے کہ میڈیا پہ ریسٹرکشن ہو گئی ہے موٹر وے ریپ کیس میں. میں نے کہا بہت اچھا ہوا ہے. بالکل یہ کہ ٹرائل اٹسیلف کو بھی انفلوئنس کرتا ہے نا، کیونکہ نان لیگل بندہ نہیں سمجھ سکتا ہے. ایک اگر کچھ لوگ ہمت کر کے سامنے آئی گئے ہیں تو اس کے ساتھ بڑے کانسیکوینسز اٹیچڈ ہوتے ہیں. آپ کے ساتھ اگر خدا نخواستہ ایک ایکٹ ہے which has taken place in private and you are upset about it اور وہ پھر پبلک ہو جائے تو اس کے ایک اپنے اس کے اپنے ڈیمیجنگ کانسیکوینسز ہیں. اس پہ میں آپ کا نیریٹو لوں گی، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ جسٹس صاحبہ آپ نے سنا بیسیکلی بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے کیا کہا. آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی بیکاز آپ خود ایک فارمر جج رہ چکی ہیں لاہور ہائی کورٹ کی. ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے اس کیس کی جرنی رہی ہے فرام دی ہائی کورٹ ٹو دی سپریم کورٹ. جہاں پہ ہائی کورٹ نے شاہ حسین کو ایکوٹ کر دیا تھا وہاں پہ سپریم کورٹ نے جو ہے اس رولنگ کو کمپلیٹلی اوور ٹرن کر دیا اور امپریزنمنٹ جو ہے شاہ حسین کی آرڈر کر دی. تو آپ بتائیں لوگوں کو جنرلی اس بات پہ تھوڑی سی آگاہی دیں کہ کتنا فریکوینٹلی آپ نے اپنی پریکٹس میں دیکھا ہے کہ ڈیسیژنز جو ہائی کورٹ دے ان کو سپریم کورٹ جو ہے وہ اوور ٹرن کر دیتا ہے، اور اگر کرتا ہے تو یہ کن گراؤنڈز پہ کرتا ہے؟ ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ نے اوور ٹرن کیا تو کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے؟ دیر از نو ڈیٹا اور ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کہ کتنی مرتبہ ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ جو میرٹ پہ فیصلہ اگر ہائی کورٹ نے دیا ہے اور وہ لوور کورٹ کے فیصلے سے ڈسٹنگوش ہوتا ہے اور علیحدہ ہے تو دس از اے ویری گڈ گراؤنڈ کہ سپریم کورٹ اس کو ری ایگزامن کرے کہ کیا ہائی کورٹ نے جو ہے ایویڈنس یا فیکٹس اس کو صحیح ایویلویٹ نہیں کیا یا لا کو صحیح ایویلویٹ نہیں کیا. کیونکہ ہائی کورٹ تو کورٹ آف لا ہے، کورٹ آف فیکٹ تو سبارڈینیٹ کورٹ ہے. اب سارے انہوں نے فیکٹس دیکھ کے 3600 چھڑیاں ماری تھی اس آدمی نے خدیجہ کو اور اس میں انجرڈ وٹنس بھی تھا. سو آل دی ایویڈنس وینٹ اگینسٹ دی پرسن ہو ہیڈ پرپورٹڈلی کمیٹڈ دا کرائم. اب یہ ہائی کورٹ نے کنسیڈریشن کیا ان پہ وے کی؟ سپریم کورٹ نے تو یہ دیکھنا تھا، اس لیے وہاں تو ایڈمٹ ہونا ہی تھا. ایڈمٹ ہوا، بلکہ چیف جسٹس نے کہا جی میں یہ کیس سو موٹو لیتا ہوں. خدیجہ نے کہا جی میرا کیس میرٹ پہ بن رہا ہے، میں سو موٹو نہیں جاؤں گی. دیٹ مینس آئی گو ڈائریکٹلی آئی ول ٹیک این اپیل فرام دا ہائی کورٹ. شی ٹوک این اپیل فرام دا ہائی کورٹ وچ واز ٹرائڈ ان دا سپریم کورٹ اینڈ دی ڈیسیژن آف دا ہائی کورٹ واز اوور ٹرنڈ بیکاز آبویسلی وہ فیکٹس اور لا پہ کریکٹلی بیسڈ نہیں تھا اور اس لیے وہ اوور ٹرن ہو گیا. لیکن یہ ہر وقت نہیں ہوتا. ایسا ہی کوئی کیس ہو جس میں فرق فیصلے نیچے سے آئے ہوں یا کوئی فیکٹس اور لا کے بیچ میں پراپر اپریسیشن نہ ہو تو تبھی سپریم کورٹ اس کو کرتا ہے. اور پھر ایک دفعہ اور یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے آگے جو ہے پروسیکیوشن یا جو ہے پرپیٹریٹر وہ ایک ریویو پٹیشن بھی ڈال سکتے ہیں. لیکن اس میں پھر ریویو پٹیشن کی کوئی نوبت آئی نہیں اینڈ اٹ از ناٹ آلویز مینٹینیبل بیکاز اٹ ہیز ٹو بی بفور دا سیم کورٹ اینڈ اٹ ہیز ٹو بی آن سم گراؤنڈ وچ واز ناٹ اویلیبل ایٹ دا ٹائم کہ لوور کورٹ میں ہوا.
جی بیسیکلی میں چاہوں گی آپ کی طرف ہم واپس آئیں ساجدہ صاحبہ. آئی تھنک لیگالٹیز پہ تو ہم نے بات کی, وہاں اس پہ مزید بھی بات کریں گے, لیکن اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ اینگل جو ساری ڈسکشن سے سامنے آتا ہے, ختیجہ کے کیس میں بھی اور ریسنٹلی جو موٹر وے ریپ کیس اس میں بھی سامنے آیا ہے کہ نہ صرف وہ بندہ سائیکولوجیکلی افیکٹ ہوتا ہے جس کو ابیوز کیا جا رہا ہوتا ہے ڈائریکٹلی, جو سبجیکٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بلکہ اگر کوئی شخص اس کو وٹنس کر رہا ہو وہ بھی اس سے آف کورس بڑا سائیکولوجیکلی ایڈورسلی افیکٹ ہوتا ہے. تو اس قسم کے کیسز جب آپ لوگوں کے پاس آتے ہیں تو آپ لوگ ان کو کس طرح سے ڈیل کرتے ہیں, کیا آپ لوگوں کی ٹریٹمنٹ ٹیکنیکس ہوتی ہیں؟ ایکیوٹ ٹراما, کرونک ٹراما اینڈ کمپلیکس ٹراما ہوتا ہے. ایکیوٹ جو کہ یو کین کیور اٹ, اتنا مشکل نہیں ہوتا, جس ون ٹائم ٹراما ہوتا ہے, ایز کمپیئر ٹو کمپلیکس ٹراما دیٹ از ملٹیپل ٹائم ٹراما ہو رہا ہے, اور کئی لوگ جو ملٹیپل ٹائم ٹراما میں رہ رہے ہوتے ہیں. لیکن دیکھنے کا اگر فرض کریں کوئی بندہ انڈائریکٹلی دیکھ رہا ہے, جس طرح کہ موٹر وے ریپ کیس میں بچوں نے جو ہے وہ وٹنس کیا ریپ کا انسیڈنٹ, ٹھیک ہے, تو اس کو ہم ایک ون آف ایونٹ سمجھیں گے یا سم تھنگ کنٹینیوس؟ اٹس اے کنٹینیوس, ٹھیک ہے نا, اٹس ناٹ ون آف, اینڈ ان کی لائف پوری زندگی کا امپیکٹ پڑ گیا اس پہ. ٹھیک ہے, کچھ حد تک تو سائیکولوجسٹ اس کو ریکور کر لیتے ہیں, بٹ کچھ کولیٹرل ڈیمیج ایسا ہوتا ہے جس سے ریکور نہیں کر سکتے. آئی تھنک آن دیٹ گراؤنڈ سر مجھے لگتا ہے کہ جو سینٹینس ہے نا پرپیٹریٹرز کا, اس کو بڑھا دینا چاہیے, بیکاز آپ ایک طرح سے صرف اس بندے کو نہیں کر رہے ہم, اس کو نہیں آپ اس کے رائٹس انفرنج کر رہے, بلکہ انڈائریکٹلی تو دیکھا جائے جو بندہ وٹنس کرا ہے وہ بھی تو اس کی لپیٹ میں آ گیا نا. بالکل صاحب. دیکھیے میڈم, اس میں یہ کہوں گا کہ آپ نے ڈیتھ سینٹینس آج بھی ہے, مگر کیا اسے کرائم کی پریونشن میں کوئی اسٹیٹسٹکس امپروو ہوئے ہیں؟ دی آنسر از نو. میرا خیال ہے کہ ایوری کرمنل ان پاکستان, اس کو ایک کنوکشن ہے کہ اس کا گیٹنگ اوے ود دا کرائم کی پروبیبلٹی بڑی ہائی ہے. سو جب تک آپ کرمنل پروسیکیوشنس کو فول پروف نہیں بنائیں گے اور یہ امپریشن نہیں ہوگا کہ اگر آپ نے غلط کام کیا ہے تو آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, اور آپ کا کسی بھی ایسی گراؤنڈ پر ایکویٹل نہیں ہو جائے گا, تو میرا خیال ہے کہ اس سے آپ کی لوگوں کی جو پرسپشن ہے یا انکلینیشن ہے جرم کمٹ کرنے کی, اس میں کافی کمی آ جائے گی. سر اس پر بھی آئیں گے, لیکن میں چاہوں گی کہ ہم فور اسٹارٹرز لوگوں کو بیسیکلی یہ بتائیں کہ کسی بھی اس کے ساتھ کوئی بھی کرائم کمٹ ہوتا ہے تو اس کا فرسٹ پوائنٹ آف کانٹیکٹ لیگل سسٹم کے ساتھ کیا ہوتا ہے, کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, ایک مسکنسپشن یہ ہے کہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ, جس کو ہم ایف آئی آر کہتے ہیں کہ درج کروانا, وہ صرف وکٹم خود ہی کرے, ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, کوئی بھی شخص اس کے بہاف پر جو ہے وہ یہ ایف آئی آر درج کرا سکتا ہے. اور فرسٹ انفارمیشن رپورٹ آپ نے صرف کرمنل مشینری کو موشن میں لانے کے لیے, اس کے بعد سبسیکوینٹلی بیانات آتے ہیں, گواہوں کے بیان آتے ہیں. لیکن اس کے لیے کوئی ٹائم مقرر ہوتا ہے کہ آپ نے اتنے ٹائم میں آفٹر دی اکرنس آف دی انسیڈنٹ آپ نے کرا؟ دیکھیں, ٹائم لائن تو کوئی نہیں ہے, مگر مناسب یہی ہے, اسپیشلی سیکچوئل کرائم کے کیسز میں جتنا جلدی ہو سکے اتنا بہتر, جتنا ٹائملی میڈیکل ایگزامینیشن ہو اتنا بہتر, جتنا جلدی آپ پولیس کو رپورٹ کرتے ہیں اتنا بہتر, کیونکہ کرائم سین کا ڈسٹرب ہو جانا بالکل یہ کافی ڈیمیجنگ ہوتا ہے پروسیکیوشن کے لیے اور کرمنل کیس اور بعد میں انویسٹیگیشن میں بھی ایشوز آتے ہیں. اچھا سر, ایک چیز ہمیں سوال بار بار ہم سے پوچھا جاتا ہے, وہ یہ کہ آپ جاتے ہیں ایف آئی آر درج کرنے کے لیے, ٹھیک ہے, پولیس فار وٹ ایور ریزن جو ہے وہ نہیں درج کرتی, کامن اکرنس ہے, تو اس کیس میں پھر آپ کے پاس کیا ریمیڈی ہے؟ دیکھیں, یہ ججز آر ناٹ اگنورینٹ کہ ایسی پریکٹس نہیں ہو رہی, سو یہ ہو رہا ہے اور اس کا حل قانون نے دیا ہے. جسٹس آف پیس کا آپ نے نام سنا ہوگا, یہ سیشن کورٹ میں ججز کو اختیار دے دیا ہے کہ اگر پولیس 154 جس کو آپ ایف آئی آر کہتے ہیں وہ درج نہیں کر رہی, تو جسٹس آف پیس پارٹی کو سن کے تو وہ حکم دے دیتا ہے تھانے کو کہ آپ اتنے عرصے کے اندر اس ایف آئی آر کو رجسٹر کر کے کمپلائنس دیں اور کورٹ میں ریکارڈ پروڈیوس. بالکل, مطلب ایک وے آؤٹ ہے. اور اس کے بعد پھر کانسٹیٹیوشنل پٹیشن بھی اس میں ہائی کورٹ میں لائے کرتی ہے کہ آپ کا گریونس جو ایف آئی آر کی رجسٹریشن ہے وہ نہیں ہو رہی. سو وکٹم کے پاس یا لیگل ایئرس کے پاس یا فیملی کے پاس, ریلیٹیوز کے پاس, کوئی بھی آن بہاف آف دا وکٹم, if he is a witness اور if he is aware, اس کے علم میں آتی ہے بات, تو آپ یہ اپنی داد رسی کے لیے آپ ایف آئی آر, اور اگر نہیں کرتے تب بھی آپ کے پاس تب بھی ایک سولوشن پراپر میکنزم کرمنل جسٹس سسٹم نے پرووائڈ کیا. بالکل, میں چاہوں گی اس پہ ہم لوگ جسٹس ناصرہ صاحبہ کا بھی تھوڑا سا ویو پوائنٹ لیں. میڈم, اوور آل جو ہم جنرل بات کریں کرمنل جسٹس سسٹم کی, وائلنس سے ریلیٹڈ کرائمس کی, اس میں یہ ایک جنرل فیکٹ ہے, وی آل نو کہ موسٹلی خواتین جو ہیں ان کو وائلنس کا شکار بنایا جاتا ہے. لیکن آئی تھنک یہ بات انکمپلیٹ ہوگی, یہ ڈبیٹ انکمپلیٹ ہوگی اگر ہم اس بات کو اوور لک کر دیں اور اس بات کا ذکر نہ کریں کہ جو مرد حضرات ہیں, جو ٹرانس
ट्रांसजेंडर्स हैं उनके साथ भी जो है वायलेंस होता है। तो इस हवाले से आप बताएं कि आपको नहीं लगता है कि अब टाइम आ गया है कि हम इस वायलेंस के इशू को सिर्फ एक जेंडर बेस्ड इशू के तौर पे ना देखें, रादर इन द बिगर पिक्चर एज ए ह्यूमन राइट्स इशू देखें? आपका सवाल दुरुस्त है कि मर्दों के लिए भी कोई इंतजाम होना चाहिए कि उनको भी किसी वक्त तशद्दुद का शिकार बना सकते हैं, खास तौर पे जो कमजोर सिनफ मर्द होते हैं ना, एक तो हट्टे कट्टे होते हैं, उनको तो कोई हाथ लगाने से भी डरता है, इसलिए कि हमारे यहाँ वायलेंस जो है वो इसलिए कि मर्द फिजिकली स्ट्रॉन्गर है और फिजिकली कमजोर है। दूसरी बात यह है कि हमने अपने पुराने सारे रस्म और रिवाज रखे हुए हैं जहाँ खवातीन को कोई समझा ही नहीं जाता कि इंसान है, उनको अजनास में शुमार करते हैं। तो अब सूरत हाल जो है इसको तब्दील करने में मैं समझती हूँ कि बहुत फर्क पड़ा है। हमें ये नहीं कहना चाहिए कि पाकिस्तान में तब्दीली नहीं आई, पिछले 73 साल में तब्दीली यकीनन आई है, लेकिन अगर एक डिस्ट्रिक्ट में एक भी ट्रॉमा सेंटर मर्दों का हो, देखें ना डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। और ये हिरासा होने वाला केस तो आपको पता है पिछले दिन हुआ था यूनिवर्सिटी में कि वो एक मर्द के ऊपर गलत शिकायत लगा दी किसी औरत ने क्योंकि उसकी प्रमोशन ज्यादा हो रही थी। तो जो फैसला किया कमेटी ने, जिसका डीन भी मेंबर था, उसने रिपोर्ट ही नहीं दी और 2-3 महीने गुजर गए, बीवी उसको छोड़ के चली गई, माँ बाप उसको लान तान करते रहे, आखिर में वो इतना डिप्रेस हुआ उसने सुसाइड कर लिया। अब उसके लिए कोई ट्रॉमा सेंटर नहीं था, कोई उसके लिए ऐसा रास्ता नहीं था कि वो किसी से जाके इसके करता शिकायत। जी बिल्कुल मैडम, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा मैं आपकी तरफ आऊंगी, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि मैडम ने तो सोशल कॉन्टेक्स्ट में सारे इशू को एक्सप्लेन किया, लेकिन आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए मैं आपसे जानना चाहूंगी कि क्रिमिनल ट्रायल में जो है क्या स्टेजेस मुख्तलिफ होते हैं, क्या आप डूज एंड डोंट्स के हवाले से लोगों को गाइड करना चाहेंगे? बिकॉज हमारे शो का मकसद है कि हम लोगों को उनके राइट्स के बारे में एजुकेट करें। एक विक्टिम जब ट्रायल के थ्रू जा रहा होता है तो उसकी क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए? एक ग्रीव्ड का एक फेथ होना चाहिए कि अगर मैंने कानून का दरवाजा खटखटाया तो मुझे इंसाफ मिलेगा, मेरे दी हुई शिकायत पर FIR रजिस्टर होगी, उस पर तफ्तीश होगी। और इस सारे प्रोसेस का इस किस्म के खास तौर पे ऑफेंसेस में स्पीडी होना बहुत जरूरी है। खतीजा सिद्दीकी केस की मैं मिसाल दूंगा कि बहुत लकी रही वो कि 2 साल के शॉर्ट अरसे में मैजिस्ट्रेट से, सेशन से, हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक इंसाफ मिल गया। आपके शो का फायदा ये हो कि जो ऐसी खतीजा सिद्दीकीज हैं जिनका कोई पूछने वाला नहीं, जिनको मीडिया की तवज्जो नहीं है, जिनकी फाइल इग्नोर हो रही है और पड़ी हुई और वो डिस्करेज्ड है और डिस्ग्रंटल्ड है सिस्टम, वो सामने आए सर अपने राइट्स, वो सामने आए और अपने राइट्स लें। तो खवातीन का तफ्तीशी ऑफिसर होना, मेडिकल के निजाम को बहुत क्विक बनाना, ऐसे विक्टिम्स की शनाख्त को जो है वो मंजर आम पे ना लाना ताकि वो इनकरेज्ड फील करें। सर विटनेसेस की भी प्रोटेक्शन इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। विटनेस प्रोटेक्शन की बात दहशतगर्दी के मुकदमों में भी चल रही है, ऐसे मुकदमों में भी चल रही है, क्योंकि जो सबसे पहला टूल इस्तेमाल किया जाता है ऐसे मुकदमों में वो ये होता है कि ऐसे सवालात पूछे जाएं, स्कैंडलस क्वेश्चंस कोर्ट में पूछे जाएं। के केस में भी हुआ। हालांकि कानून शहादत ने प्रोटेक्शन दी हुई और जज साहब की बहुत तारीफ करना चाहूंगा जिन्होंने ट्रायल कंडक्ट किया। जब जब ऑब्जेक्शनेबल सवाल या फोटोग्राफ सामने आती थी वो उसको इनएडमिसिबल करके एक सख्त नोट लेते थे और वो डिस्कार्ड हो जाती थी। सो आपने सिस्टम को इतना स्मूथ बनाना है कि ऐसे विक्टिम्स जो हैं वो कॉन्फिडेंट फील करें कि अगर वो ये कदम उठाते हैं तो कानून उनको whatever is due वो उनको वो देगा और मामले को अपने लॉजिकल कंक्लूजन पर लेकर जाएगा। सर आई थिंक दे आल्सो नीड लॉयर्स लाइक यू जो कि उनको हेल्प करें, बिकॉज आई थिंक बीइंग अ लॉयर माई सेल्फ आई नो कि बड़ा बैकलैश आपके ऊपर आता है एंड यू नीड टू बी वेरी स्ट्रॉन्ग दैट वे। बहुत सारे लॉयर्स लाइक अर्लियर सेड पीछे हट भी गए थे, लेकिन इस हवाले से मैं आपसे भी व्यू पॉइंट लेना चाहूंगी। विटनेसेस का, जिस तरह के सर ने भी बताया, मैंने भी इनसे पूछा, विटनेसेस में आपको लगता है साइकोलॉजिस्ट, मेडिकल प्रोफेशनल्स लाइक योरसेल्फ, उनको भी अदालतों में बुलाया जाता है, वो भी जाके अपनी टेस्टमनी देते हैं? आपने वैसे ऐसी कोई दी है कभी टेस्टमनी? अभी तक तो नहीं, अभी तक नहीं। लेकिन मैंने जितने भी साइकोलॉजिस्ट से बात की ना वो थोड़ा सा घबराते हैं, वो कहते हैं कि हम नहीं जाएंगे अनटिल अनलेस वो पहले जा चुके हो, उनका एक एक्सपीरियंस हो चुका हो। तो आपको लगता है कि साइकोलॉजिस्ट एंड मेडिकल प्रोफेशनल्स लाइक योरसेल्फ, उनका वो एक लेवल ऑफ एक्सपर्टीज है, वो एक लेवल ऑफ ट्रेनिंग है जिस तरह के हम बाहर के ममालिक में देखते हैं उनका होता है टू एक्चुअली गो इन कोर्ट एंड अपीयर एज अ विटनेस? देखिए, उसके लिए एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है ये साइकोलॉजी का, विच इज फोरेंसिक साइकोलॉजी। सो दैट्स व्हाट दे डू। यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अभी इतना ज्यादा स्कोप नहीं है उसका, बल्कि पढ़ाई भी नहीं जाती। तो आप बताएं, बिकॉज प्रैक्टिकली आप इस तरह के बहुत सारे ट्रायल्स कंडक्ट करते हैं, क्या वैल्यू देता है हमारा कोर्ट, क्या वैल्यू
देते हैं हमारे क्रिमिनल कोड्स टू टेस्टिमनीज ऑफ पीपल लाइक हर? देखिए, इसका मैं समझता हूं कि कानून क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को थोड़े से अपने होराइजन्स ब्रॉड करने की जरूरत है। एक्सपर्ट्स का बड़ी इंपॉर्टेंट उनकी एक पार्ट और रोल है विच दे कैन प्ले इन अ क्रिमिनल ट्रायल। ऐसे जैसे पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इंसैनिटी का कानून डेवलप नहीं हुआ। दिस इज वन फील्ड जहां पर साइकाइट्रिक इलनेस अलेज की जाती है या प्लीड की जाती है। ये वो एरियाज हैं जहां पर या अनसाउंडनेस ऑफ माइंड होती है, जहां पर मैडम का बड़ा किरदार, बेसिकली वही मैग्नेक्टम रूल्स हैं सबके हुए में जी, वो 140-50 साल के वही आज दिन तक फॉलो हो रहे हैं। सो हमने उनको ना रिव्यू किया, ना रिवाइज किया, ना रिविजिट किया। एवरी पर्सन इज प्रिज्यूम्ड टू बी सेन इन पाकिस्तान, व्हिच इज नॉट द सिचुएशन। एग्जैक्टली। एंड सर, उसके अलावा मैं चाहूंगी, सिंस वी आर गोइंग टुवर्ड्स द कंक्लूजन ऑफ द शो, आपसे पूछना चाहूंगी कि अगर 3 ऑप्शंस हो, एक हो जैसा कि आपने अर्लियर कहा कि प्रोसिक्यूशन को स्ट्रेंथन करना चाहिए, एक है जी पुलिस के जो हैं आप अपग्रेड करें, उनको मॉडर्न इन्वेस्टिगेशन इनकी टेक्निक्स जो हैं वो सिखाएं, वो हो गया, तीसरा हो गया जुडिशरी जो है उसको सेंसिटाइज करें, खास तौर पे जब इशूज सामने आते हैं वायलेंस से रिलेटेड। तो आपको लगता है इसमें से सबसे ज्यादा प्रेसिंग रिफॉर्म क्या होगा? सबसे ज्यादा तो नीड ऑफ द आवर इज पुलिस। मेरा ख्याल आपकी पुलिस डिलीवर करना शुरू कर दे, और पुलिस के ऊपर काफी होमवर्क हो रहा है। मैं ये नहीं कहूंगा कि चेंज नहीं है, चेंज आ रहा है, बट इट इज स्लो। इट इज स्लो। पुलिस का चेंज एसेंशियल है, उससे सिटीजन्स वुड फील वेरी सिक्योर। और वो जो ओल्ड मेथड है कि उस गवाह का बयान रिकॉर्ड कर लो, उस गवाह का बयान रिकॉर्ड कर लो, उसकी जरूरत नहीं है। मॉडर्न साइंटिफिक वेज टू इन्वेस्टिगेट अ क्राइम, उसकी जरूरत है। मैं आपको खतीजा सिद्दीकी में एक बहुत अनफॉर्चुनेट बात बताऊं कि मुलजिम की मौजूदगी इन द कार कमिंग एट द क्राइम सीन साबित होती थी। एक हेलमेट था, एक डीएनए था। बिल्कुल। सो एक शख्स अपना अगर बाल पीछे छोड़ गया और उसको आप पुलिस लूज कर जाए, तो हम जैसे लॉयर्स के लिए बड़ी दिक्कत हो जाती है कि फिर आप ओल्ड स्कूल में कि जी बच्चे ने क्या देखा और ड्राइवर ने क्या देखा और उसने क्या देखा, उस पर इंतजार करना पड़ा। बिल्कुल। सो एक चीज जो हमें और उस एविडेंस को ना रिबट किया जा सकता, ना चैलेंज किया जा सकता है। उसकी एविडेंशियली वैल्यू बड़ी हाई है डीएनए की। बिल्कुल। और बड़ी उसको हाई मिस करना सर, आई थिंक ये ब्लैक एंड व्हाइट केस आपका मेक और ब्रेक हो सकता है। सो आई गेस द आंसर टू योर क्वेश्चन, आप पुलिस की रिफॉर्म्स लाएं, आप पुलिस को स्ट्रॉन्ग करें, उनको आप उनकी कैपेसिटी को बिल्ड करें, तो ऑटोमेटिकली जजेस भी बेहतर फैसले लिखेंगे और ऑटोमेटिकली सिटीजन भी सामने आएगा, इनकरेज्ड फील करेगा कि पुलिस जो है वो दादरसी करेगी। तो बेसिकली आपकी तरफ मैं आऊंगी मैडम, आप ये बताएं कि आपका क्या व्यू पॉइंट होगा, आपका क्या कंक्लूडिंग कमेंट होगा इस हवाले से कि जब हम रिफॉर्म की बात करते हैं, सर ने तो राइटली सो पिन पॉइंट किया कि कहाँ पे होना चाहिए पुलिस के व्यू पॉइंट से, लेकिन प्रोफेशनल लाइक योरसेल्फ वो किस तरह से अपना ड्यू किरदार अदा कर सकते हैं, वो किस तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को ज्यादा इफेक्टिव बनाने में? देखिए, उतना ही इम्पोर्टेंट हो जाता है एक साइकोलॉजिस्ट का होना, क्रिमिनल साइकोलॉजिस्ट का या फोरेंसिक साइकोलॉजिस्ट का, जहाँ पे एक बात कर रहे थे ना कि इंसाफ मिले। अगर कोई मेंटली स्टेबल नहीं है, वहाँ पे जस्टिस ये लोग दिला सकते हैं। सो ये फील्ड इतना इम्पोर्टेंट देन बन जाता है कि क्योंकि हम बेस्ड ऑन देयर फाइंडिंग्स दे कैन गेट इंसाफ फॉर दैट पर्सन। बेसिकली तो आप ये कह रही हैं कि हमें जो ये साइकोलॉजी की, फोरेंसिक साइकोलॉजी की जो फील्ड है, इसको हमें जरा एक्सपैंड करना चाहिए, इसको एक्सप्लोर करना चाहिए और लोगों को ज्यादा इंकरेज करना चाहिए कि इसके ऊपर। मैं ये कहूंगा कि बरतानिया में या वेस्ट में जब भी पनिशमेंट होती है, अब फॉर एग्जांपल शाह हुसैन को यहाँ पनिशमेंट हुई, तो करने से पहले साइकोलॉजिस्ट उसको एवेल्युएट करे, और अगर पनिशमेंट आप दे रहे हैं तो पनिशमेंट का मतलब सिर्फ जेल भेजना नहीं है, बिल्कुल उसको रिफॉर्म करना है, रिफॉर्म, हेल्प हिम कम बैक टू द सोसाइटी एंड मिक्स विद द सोसाइटी। आई थिंक सर ये तो एक हमारा जनरल एक है बेसिकली रिफॉर्म फॉर द होल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। लेकिन ऑन दैट नोट प्रोग्राम का टाइम खत्म हुआ। थैंक यू सो मच बैरिस्टर साहब आपका, थैंक यू सो मच मिस सादिया नवीद आपका, एंड थैंक यू सो मच जस्टिस साहिबा आपका कि आप सबने हमें अपना कीमती टाइम दिया एंड यू चोज टू बी अ पार्ट ऑफ आवर शो। जी नाजरीन, आपने आज का हमारा शो देखा जिसमें हमारी कोशिश थी कि हम आपको एक बड़े बेसिक लेवल पे बताएं कि जब क्रिमिनल ट्रायल होता है तो उसमें क्या मुख्तलिफ स्टेजेस जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, किस तरह से आप अपनी FIR दर्ज कर सकते हैं, क्या पोटेंशियल प्रॉब्लम्स प्रैक्टिकली आपके सामने आ सकती हैं, जहाँ पे ऑफ कोर्स इस बात से कोई इनकार नहीं है कि खतीजा सिद्दीकी और उसके लाइक केसेस जो हैं वो ये बात इस्टेब्लिश करते हैं कि अगर आप किसी भी किस्म की नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाएंगे तो सिस्टम भी आपकी हेल्प करेगा, वो भी आपकी मदद करेगा और आपको इंसाफ देने में हेल्प करेगा। लेकिन एट द सेम टाइम इसी तरह के केसेस जो हैं वो बहुत सारे सवाल भी हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर उठाते हैं, जिस पे जरूरी है कि हम काम करें ताकि हम एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को जो है ज्यादा
زیادہ افیکٹو اینڈ ڈیفینیٹلی زیادہ افورڈیبل اینڈ اویلیبل بھی بنا سکیں. اسی نوٹ پر آج کے لیے اپنی میزبان فاطمہ شاہین کو اجازت دیں. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے ایک نئے شو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. خدا حافظ.